ਇਹ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦਾ श्रीनगर स्टेशन है। पहाड़ी खबरों का बुलेटिन की इनका हाजिर है मैं लियाकत अब्बास। पहले पेश इन कुछ खास खबरें दी सुर्खियां। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुंबई विच 141वें बैन अवी ओलंपिक कमेटी के इजलास का किया आगाज। इस बीच कई अरकान सुन भी किया हिस्सा। ऑपरेशन अजय के तहत इसराइल थी आज दूई परवाज के जरिए 235 भारतीय शहरियों को आंदा गया वतन वापस। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सुन गांधी नगर जम्मू विच अबसारा रोड हाई स्ट्रीट गोल मार्केट और इस दियां कोल काल दी सड़कों का किया इफ्तिताह। और कई वफूद सुन राज भवन विच की लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा नाल मुलाकात। अवामी अहमियत हामिल लहर सारे मामले का किया तबादला ख्याल। हुण खबरां तफसील नाल सुनो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुंबई विच 141वें बैन अवी ओलंपिक कमेटी के इजलास का आगाज किया। कमेटी के इजलास विच बैन अवी ओलंपिक कमेटी के सदर थॉमस बैच, कमेटी के दुए कई अरकान और अहम भारतीय खिलाड़ी नेज खेडां दियां लड़सारियां फेडरेशन और भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन के नुमाइंदे सुन भी शिरकत की। भारत 40 साल बाद दो बार बैन अवी ओलंपिक कमेटी की मेजबानी कर रहा है। 1983 विच नवी दिल्ली विच IOC का 86वां इजलास मुनक्कद होया सा। यह इजलास बैन अवी ओलंपिक कमेटी के अरकान की कुलीदी मीटिंग की हैसियत रखता है। इजलास विच भारत IOC मंदबीन को ओलंपिक जिया मुकाबलियां की मेजबानी के सिलसिले विच अपनी तैयारी थी वाकिफ करासी। यह इजलास IOC विच भारत के बढ़ते हुए कददार भी इशारा करता है। कई बैन अवी खेडा मुकाबले विच भारतीय खिलाड़ियों की चंगी कारकर्दगी की वजह नाल IOC विच भारत की हैसियत भी बदावा होया है। ऑपरेशन अजय के तहत इसराइल विच फंसे 235 भारतीय शहरियों को इनका दूई परवाज आज सुबह नवी दिल्ली के इंदिरा गांधी बैन अवी हवाई अड्डे तक पहुंची। इसराइल थी भारतीय शहरियों की वापसी की सहूलत वास्ते यह परवाज तल अबीब थी नवी दिल्ली वास्ते रवाना हुई सी। वज़ीर ममलिकत बराए अमूर दाखिला डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह सुन दिल्ली के हवाई अड्डे तक भारतीय शहरियों का इस्तकबाल किया। इससे पहले कल ऑपरेशन अजय के तहत इसराइल थी फंसे दियां 212 भारतीय शहरियों को भी वतन वापस आंदा गया सा। इसराइल और हमास के विचकार लड़ाई के 7वें दिहाड़े इसराइल की जिमी दी फौजां सुन गजा तक मकामी तौर पर छापे मारे जिनका मकसद लापता नफरा को ढूंढना है। इसराइल डिफेंस फोर्स IDF सुन तस्दीक की है कि गजा विच काट थी काट 120 इसराइली यरगमाल हैं और इन्हों को ढूंढने वास्ते छापे मारे जुल रहे। इससे पहले अक़वाम मुत्तहिदा सुन आखिया कि इसराइल सुन शुमाली गजा थी लगभग 11 लाख नफरों को कढ़ने का हुक्म दिता है। इसराइली फौज सुन हमास के जेर इक़्तिदार गजा की पट्टी तक हवाई हमले किए और खुराक पानी ईंधन और बिजली की तरसील को रोक दिता है। बैन अवी इमदाद की ग्रुपों सुन इसराइल की तरफों गजा के 2.3 मिलियन नफरों को मिस्र थी गजा की सप्लाई रोकने के बाद बिगड़ते हुए इंसानी बहरान थी खबरदार किया है। 7 अक्टूबर को हमास की तरफों गैर मामूली अचानक हमले के बाद थी इसराइल और हमास की जंग विच दोनों तरफों काट थी काट 2800 से ज्यादा नफर हलाक हो गए थे। अफगानिस्तान के शुमाली इलाके विच वाक़ा मस्जिद भी एक खुदकुश बम धमाके विच काट 7 नफर हलाक जबकि दूए 15 जख्मी हुए। तालिबान हुकूमत एक एहलकार के मुताबिक यह धमाका जुमे की नमाज के दौरान किया गया। यह धमाका बगलान सूबे के आईपोड कोमरी इलाके विच वाक़ा इमाम जमान मस्जिद भी किया गया। धमाके की जिम्मेदारी उन्होंने तोड़ी किसी सुन भी कबूल नहीं की थी। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सुन गांधी नगर जम्मू विच अबसारा रोड हाई स्ट्रीट गोल मार्केट और इस गोल काल दी सड़कों का इफ्तिताह किया। यह रोड नेटवर्क जम्मू स्मार्ट सिटी लिमिटेड का एक अहम हिस्सा है। इस मौके पर लेफ्टिनेंट गवर्नर सुन गांधी नगर विच 13.5 किलोमीटर सड़क के नेटवर्क की अपग्रेडेशन और हाई स्ट्रीट तोड़ी 600 अबसरा सड़क को मकामी कारोबारी बिरादरी वास्ते वक्फ किया। LG सुन अपने खिताब विच आखिया कि हुकूमत का बुनियादी मकसद जम्मू शहर को सारे तबकों वास्ते मौके के मरकज भी तब्दील करना है और इसको तरक्की के इंजन के तौर पर इख्तियार करना है। उन्होंने आखे जे मशहूर अबसरा सड़क को नवे तरीके नाल तमीर करने थी बाजार का इलाका मकामी लोगों के नाल नाल जम्मू आने वाले सियाहां वास्ते भी तवज्जो का मरकज बन सी।
اور تجارتی اور اقتصادی سرگرمیوں کو بھی بڑھاوا مل سی. منوج سنہا نے آخیا کہ جموں شہر دی معیاری زندگی اور خوبصورتی واسطے سرکار نویں اور لچکدار بنیادی ڈھانچے کی تعمیر تے توجہ مرکوز کر رہی ہے. انہوں نے آخیا کہ موجودہ فزیکل انفراسٹرکچر کی اپگریڈیشن ترقی واسطے ایک ٹھوس فریم ورک بھی فراہم کر رہا ہے. اس کے علاوہ شہروں کو مستقل دیاں چیلنجاں تھی نمٹنے واسطے بھی تیار کیتا جل رہا ہے. پہاڑی خبراں دا اے بلٹن تسی آکاش وانی دے سری نگر اسٹیشن تی سن رہے ہو. ایل جی سن آخیا کہ وزیر اعظم نریندر مودی دی رہنمائی وچ سرکار عام آدمیاں دیاں امیدوں کو پورا کرنے واسطے شہری احیا اور سہولتاں دی ترقی واسطے بھرپور کوششاں کر رہی ہے. انہوں نے آخیا کہ اس سال اگست وچ افورڈ ابین ریٹنل ہاؤسنگ کمپلیکس کا افتتاح کیا گیا سا جس کا ہدف اس گل کو یقینی بنانا ہے کہ چوگی چونپڑیاں بھی رہنے والی شہری آبادی بنیادی خدمتاں اور رہنے واسطے رسائی حاصل کر سکن. لیفٹنٹ گورنر نے آخیا کہ ترقی وچ تعاون کرنے والی ایک بڑی افرادی قوت کو اس اقدام سے فائدہ ہوا ہے. جموں کشمیر دے شاندار فن اور دستکاری دی نمائش واسطے پہلگام وچ 14 دیہڑیں دا ایکسپو دا انعقاد کیتا گیا ہے جہاں اس مہینے کی 5 تاریخ تو جاری رہی. اس ایکسپو کو نیشنل ہینڈ لوم ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت وزارت ٹیکسٹائل کے تعاون نال منعقد کیتا گیا ہے اور اس کا اہتمام ویور سروس سینٹر سری نگر سن پہلگام ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے اشتراک نال میرا ہینڈ لوم میرا فخر اور ہادی فار نیشن اور ہادی فار فیشن دے موضوع تک کیتا ہے. اس موقع پر ڈائریکٹر ہینڈ لوم کشمیر سن آخیا کہ یہ ایکسپو کاریگراں اور کوآپریٹو سوسائٹی کو ایک مناسب مارکیٹنگ پلیٹ فارم دے سی تاکہ وہ اپنی چیزاں خریداروں کو براہ راست بیچ سکن. راجیہ سبھا کے رکن پارلیمنٹ غلام علی کھٹانہ سن اج راج بھون بھی لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا نال ملاقات کی اور عوامی اہمیت کے لڑ سارے معاملے کا تبادلہ خیال کیتا. اس کے بعد ڈاکٹر ابو عادل ڈائریکٹر کیلی فاؤنڈیشن سن بھی لیفٹنٹ گورنر نال ملاقات کی اور انہوں کو پانی دے انتظام دے نظام دے اہم مسئلے تا بیداری پھیلانے واسطے اپنی تنظیم دیاں کوششاں تی آگاہ کیتا. انہوں نے لیفٹنٹ گورنر کو خطے وچ پانی دی آلودگی اور قلت دیاں چیلنجاں کو اجاگر کرنے والی کتاب بھی پیش کی تھی. اس کے علاوہ کشمیری پنڈتاں دے ایک اور وفد سن بھی راج بھون بھی لیفٹنٹ گورنر نال ملاقات کی تھی. وفد وچ ہیرا لال بٹ آئی کے رینا سونالی پنڈتا انیل بٹ چاند جی پنڈتا اور سنجے کول شامل سے جنہاں سن کمیونٹی دی فلاح و بہبود اور خوشحالی کے متعلق لڑ سارے امور تا ایل جی نال تبادلہ خیال کیتا. ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر محمد اعجاز اسد دی صدارت وچ سری نگر وچ ایک میٹنگ منعقد ہوئی جس وچ ضلع اجولا کمیٹی دے ممبراں اور دویاں افسراں دی موجودگی وچ PMUY دے تحت لوکاں کو دیتے جلنے والے کنیکشناں دے حوالے نال پیش رفت کا جائزہ کیتا گیا. اس موقع پر کمشنر موصوف سن متعلقہ افسروں کو ہدایت دی کہ وہ مقررہ رہنما خطوط تا مبنی کنیکشن جاری رکھن. انہوں نے اس گل پر بھی زور دیتا کہ ضلع اجولا کمیٹی ویلے تا اس عمل کا جائزہ کنا یہ آیا اس سہولت کا فائدہ مستحق لوگوں تو نہیں پہنچا یا نہیں. میٹنگ میں جانکاری دیتی گئی کہ ضلع سری نگر وچ اجولا اسکیم کے تحت 97,000 کنیکشن دیتے گئے. ICC کرکٹ ورلڈ کپ وچ اس ویلے احمد آباد نریندر مودی اسٹیڈیم وچ بھارت کا مقابلہ اپنے درینہ حریف پاکستان نال ہو رہا ہے. بھارت سن ٹاس جیت کا بالنگ کرنے کا فیصلہ کیتا ہے. اس میچ کو دیکھتے ہوئے گجرات کے DGP وکاس سہائے سن پوری ریاست دیا کئی ضلعی پولیس سربراہان کو ہدایت دیتی ہے جو اس گل واسطے ہوشیار رہن جو بھارت پاک عالمی کرکٹ کپ کے دوران اور اس کے بعد کوئی نہ خوشگوار واقعہ پیش نہ ہوا ہے. گجرات پولیس فورس اور نیشنل سیکورٹی گارڈ NSG اور RAF اور قدرتی آفات سے نمٹنے والی قومی فورس NDRF دے 6,000 سے زیادہ عملے دے افراد احمد آباد حساس علاقے تھی نریندر مودی اسٹیڈیم تک تعینات کیتے گئے. بھارت اور پاکستان کو ہونا تونی کھیڑے گئے 2 میچاں تھی 4 پوائنٹ حاصل ہوئے. اسی دے نال پہاڑی خبراں دا اے بلٹن مک گیا.